जब साहबा ने अल्लाह के रसूल से पूछा कि कौन सा फिरका जन्नत में जाएगा, तो अल्लाह के रसूल ने कहा वो जो कुरान और हदीस पे अमल करता है, जो मेरे बात और साहबा पे अमल करता है। आयत नंबर 103 में वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि आप अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और आपस में मत बंटो। अल्लाह की रस्सी क्या है? अल्लाह की रस्सी है कुरान और सही हदीस। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुरान और सही हदीस को मजबूती से पकड़ो और आपस में मत बंटो। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अनाम में सूरह नंबर 6 आयत नंबर 159 में कि जो कोई शख्स अपने दीन को या इस्लाम को फिरकों में बांटता है, या अल्लाह के रसूल तुम्हें उसे कोई लेना देना नहीं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनका हिसाब किताब करेंगे आखिरत में। तो फिरके बनाना इस्लाम में हराम है, फिरके बनाना इस्लाम में हराम है। लेकिन अफसोस की बात है, हम माशरे में देखते हैं सारी दुनिया में कि मुसलमान कई फिरकों में बटे हैं। हम जब पूछते हैं मुसलमान से क्या है, तो कोई मुस्लिम कहेगा कि मैं हनफी हूँ, कोई कहेगा मैं शाफी हूँ, कोई हम्बली, कोई मलकी, कोई देवबंदी, कोई बरेलवी। अल्लाह के रसूल क्या थे? हनफी थे, शाफी थे, हम्बली थे, मलकी थे, देवबंदी थे, बरेलवी थे, क्या थे? अल्लाह के रसूल मुस्लिम थे। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान मजीद में सूरह इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 54 में ईसा अलैहिस्सलाम वो मुस्लिम थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 67 में इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुस्लिम थे। और जो आयत से मैंने मेरे तकरीर को खत्म किया वो सूरह फुसिलत की आयत थी, सूरह 41 आयत नंबर 33 वमन अहसनु कौलन मिम्मन दुआ इलल्लाहि व अमिला सॉलिहान क़ाला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। वो शख्स सबसे बेहतर है, वो शख्स जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता है, अच्छे अमाल करता है और कहता है कि मैं मुस्लिम हूं। तो अगर कोई शख्स आपसे पूछे आप कौन हैं, तो सबसे अच्छा जवाब है मुस्लिम। अफसोस की बात है कि अक्सर लोग फिरकों में बटे हुए हैं और अपने अपने ग्रोह बनाते हैं। हम अगर देखते हैं ये चारों अइम्मा, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम अहमद इब्न हंबल, इमाम मलिक, अल्लाह की रहमत सब पे हो। मैं चारों अइम्मा की इज्जत करता हूं, बड़े आलिम थे, बड़े उलमा थे, इज्जत करता हूं। चारों उलमा ने कहा कि आपको कोई भी मेरा फतवा मिले जो अल्लाह और रसूल से टकराता है, मेरे फतवे को दीवार पे मारो। ये चारों अइम्मा जब फतवे दिए, उनने अपने तहकीक के जरिए फतवे दिए और ये कहा कि आपको कोई भी मेरा फतवा मिलता है जो अल्लाह और रसूल से टकराता है, मेरे फतवे को मत मानना। अबू हनीफा ने एक हनफी मसलक बनाने के लिए नहीं आए, इमाम शाफी एक शाफी मसलक बनाने के लिए नहीं आए, इमाम मलिक एक मलकी मसलक बनाने के लिए नहीं आए, इमाम अहमद इब्न हंबल एक हम्बली मसलक बनाने के लिए नहीं आए। उनने अपने तहकीक के जरिए अपने फतवे पेश किए और हमारा फर्ज है कि हमें बात मानना चाहिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल की। अगर मिसाल के तौर पे मुझे एक फतवा मिलता है, इमाम शाफी का फतवा है कि अगर आप वजू में हैं और कोई खातून का हाथ लगता है तो आपकी वजू टूट जाती है। जब मैं सही बुखारी पढ़ता हूँ, वहां पता लगता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू में थे, अपनी बीवी हज़रत आयशा को छुआ, उनकी वजू नहीं टूटी। अबू दाऊद में भी है। तो ये पता लगता है मुझे कि सही हदीस के हिसाब से जब इंसान वजू में है तो उसकी वजू नहीं टूटती। तो मैं कहूं कि मेरी वजू अगर खवातीन का हाथ लगता है तो वजू नहीं टूटती, तो मैं कहता हूं कि मैं पक्का शाफी हूं 100%। बाकी लोग कच्चे शाफी है, 80% शाफी है, क्योंकि इमाम शाफी ने कहा था आपको कोई भी मेरा फतवा मिले जो अल्लाह और रसूल से टकराता है, मेरे फतवे को दीवार पे मारो। तो मैंने इस इमाम शाफी के फतवे को दीवार पे मारा तो पक्का शाफी हुआ कि नहीं? मेरी वजू नहीं टूटती, इसीलिए मैं पक्का शाफी हूं। जो आम लोग अपने आप को शाफी कहते हैं वो कच्चे हैं 80% या 70%, मैं अपने आप को पक्का शाफी कहता हूं। अबू हनीफा ने कहा कि नमाज के वक्त सूरह फातिहा के आखिर में आमीन जोर के बोलने की जरूरत नहीं है। सही बुखारी की कई हदीस है कि आमीन जोर का बोलिए, कई हदीस है आपका आमीन अगर फरिश्ते के आमीन से मिलेगा तो आपके गुनाह माफ होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम।
ناظرین کرام، آج کل غیر مسلموں کے لیے سب سے بڑا مسئلہ شیعہ اور سنی کی بحث ہے۔ کوئی بھی غیر مسلم جب مسلمان ہونے کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے ذہن میں سب سے پہلا سوال یہی آتا ہے کہ کیا میں سنی بنوں گا یا شیعہ۔ ڈاکٹر ذاکر نائک سے بھی اکثر یہی سوال پوچھا جاتا ہے اور ڈاکٹر ذاکر اس کا جواب یہی دیتے ہیں کہ قرآن مجید میں کسی بھی جگہ پر یہ نہیں لکھا گیا کہ مسلمان شیعہ ہے یا سنی۔ جو کوئی بھی مسلمان ہونا چاہتا ہے وہ صرف کلمہ پڑھے، اللہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلے۔ اس کے لیے شیعہ یا سنی بننا ضروری نہیں۔ یہ سبھی فرقے انسانوں نے خود ہی اپنی مرضی سے بنائے ہیں، جبکہ دین اسلام میں شیعہ سنی کو کسی بھی طرح پڑھا نہیں جا سکتا۔ مزید ڈاکٹر ذاکر نائک اس بارے میں کیا کہتے ہیں، آپ خود ملاحظہ کیجئے۔ جسم کو مارتے ہیں اور خون کرتے کیا ہے؟ قرآن مجید میں کہا بھی نہیں لکھا ہے کہ مسلمان should pierce their body۔ قرآن مجید میں کہا نہیں لکھا ہے کہ اپنے جسم کو مارنا چاہیے۔ یہاں تک کہ صحیح حدیث ہے، صحیح حدیث میں اللہ کے فرماتے ہیں اگر انتقال ہوتا ہے آپ کے گھر والے کو یا کوئی نقصان ہوتا ہے، میکسیمم آپ 3 دن تک سوگ بنا سکتے ہیں، 3 دن سے زیادہ نہیں، کیونکہ کسی کا بھی انتقال ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے۔ تو انتقال ہونے کے بعد بھی، موت کے بعد بھی اگر آپ کو سوگ منانا ہے، اگر آپ کو you want to wail and cry maximum 3 days، تو یہ قرآن اور حدیث کے مطابق نہیں ہے، اور کوئی بھی کرتا ہے تو قرآن کے خلاف۔ آپ مانتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے، تو آپ نے کہا کہ کس طریقے سے نماز پڑھو۔ یہ شیعہ سنی جو آپ نے پوچھا، آپ جب قرآن پڑھیں گے، قرآن میں نہ شیعہ ہے نہ سنی ہے، قرآن میں نہ شیعہ ہے نہ سنی ہے۔ قرآن شریف میں کہا گیا ہے سورہ عمران میں، سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103 میں، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ آپ آپس میں اکٹھا ہو کے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو۔ اللہ کی رسی ہے قرآن اور صحیح حدیث۔ تو آپ دیکھیں قرآن میں کیا لکھا ہے اور اللہ کے رسول کے صحیح حدیث میں کیا لکھا ہے۔ تو جو بھی آپ سے کچھ کہتا ہے اگر قرآن اور صحیح حدیث کے مطابق ہے آپ اس کی بات مانو۔ جو ذاکر کہتا ہے وہ بھی کچھ اہم نہیں اسلام میں، ذاکر اسلام میں 0 ہے۔ جو ذاکر کہتا ہے وہ بات ماننا ضروری نہیں، لیکن جب میں قرآن کا حوالہ دیا تو آپ کو قرآن کی بات ماننا فرض ہے، جب میں صحیح حدیث کا حوالہ دیا تو آپ کو صحیح حدیث کی بات ماننا ضروری ہے۔ تو اسی لیے کوئی بھی شخص کچھ کہتا ہے اگر اختلاف ہے اس میں تو پھر سے رجوع ہو جاؤ قرآن اور حدیث کے پاس۔ جی تو پیارے دوستو، امید ہے آپ لوگ ڈاکٹر ذاکر نائک کی آج کی اس ویڈیو سے کافی مطمئن ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ لوگوں نے اس ویڈیو سے کچھ نیا سنا، سیکھا اور جانا ہے تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ میں دیگر سوشل میڈیا ویب سائٹ پر زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کر دیں۔ مزید ڈاکٹر ذاکر نائک کی ڈیبیٹس اور لیکچر سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اسپیچز سینٹر کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور پریس کر دیں۔ جلد ہی ملوں گا میں آپ سے ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔